अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप अभी स्क्रीन पर जिस बहन को देख रहे हैं, इनका निकाह होने वाला है। लेकिन अफ़सोस की बात ये है कि इनके निकाह में इनके ही वालिदैन शिरकत नहीं करेंगे और ना ही इनके ख़ानदान वाले शिरकत करेंगे। हालाँकि ये कोई लव मैरिज नहीं है। तो दोस्तों, आखिर मामला क्या है? तो हम आपको बता दें कि इन्होंने अपना आबाई मज़हब छोड़ दिया है, यानी कि अपने बाप-दादाओं का दीन छोड़कर इन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया है। इसलिए पूरे ख़ानदान वालों ने, यहाँ तक कि इनके वालिदैन ने भी इनका बॉयकॉट कर रखा है और इनकी शादी में भी वो शिरकत नहीं कर रहे हैं। अल्लाहु अकबर! मैं अपनी इस बहन को सलाम करता हूँ कि इतनी कुर्बानियों के बावजूद, इतनी सख्तियों के बावजूद हमारी ये बहन अभी भी दीन इस्लाम पर कायम है। और अब्दुल वारिस गिल साहब को भी हमारा सलाम है कि इनके इस हुकूकुन नाज़ फाउंडेशन की वजह से न जाने कितने हमारे नव मुस्लिम भाई बहनों को हौसला मिलता है कि अगर इस्लाम कबूल करने के बाद उनकी फैमिली ने एक्सेप्ट नहीं किया, तो फिर ये इदारा एक उम्मीद की किरण बनकर सामने आता है और इन्हें तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करता है। लेकिन अफ़सोस कि हमारे हिंदुस्तान में अब इस तरह के इदारे काम नहीं करते हैं, क्योंकि जो भी इस तरह का काम करने के लिए सोचता भी है, तो उनका हाल मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब, उमर गौतम साहब और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब की तरह हो जाता है। तो दोस्तों, अल्लाह ताला से खूब दुआएं किया करें कि अल्लाह ताला इन तीनों मुजाहिदों के लिए आसानी फरमाए और इनके मर्तबे को बुलंद फरमाए और हिंदुस्तान में भी इस तरह के इदारे बन जाएं, ताकि हिंदुस्तान में भी जो भाई बहनें इस्लाम कबूल करना चाहते हैं, उनके लिए मामलात आसान हो सके। तो दोस्तों, अब आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक बेटी जो आज की दुल्हन है, उससे आपकी मुलाकात करवाते हैं। आज क्या हुआ है? शादी। इतनी सादगी के साथ शादी, कुछ अजीब नहीं लगा? मेरे लिए खुशी की बात है कि मेरा निकाह सुन्नत के मुताबिक हुआ है। तो आप इस्लाम ने वो रंगदार खुशबू को देखा तो फरमाया कि अब्दुर्रहमान, आपने निकाह फरमा लिया। 10 मिनट में जो है वो निकाह हुआ, सब ने मुबारकबाद दी, मिठाई खाई और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। आपके निकाह में उलमाए किराम थे, आपके असातिज़ा भी थे, सारे लोग थे, लेकिन वालिदैन नहीं थे। अल्लाह को ऐसे ही राजी था, मैं अल्लाह की रज़ा में खुश हूँ। हम तमाम मुसलमानों की तरफ से आपको मुबारकबाद है कि अल्लाह सुब्हाना ताला आपको आपका निकाह मुबारक फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे, आपको, हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, मुस्लिम मुआशरे में आप आए रोज़ शादियों के फंक्शन देखते होंगे। कई कई दिन शादियों के फंक्शन चलते हैं, माइयों हैं, तेल मेहंदियाँ होती हैं, निकाह है, बारात है, न जाने क्या क्या, और लाखों करोड़ों रुपए उसके ऊपर जो है वो खर्च किए जाते हैं। और उसके बाद दूल्हा और दुल्हन कई कई दिन तक मसरूफ़ दावतों पे, हदिये, तोहफ़े, पार्टीज़। लेकिन आज इस्लाम की एक बेटी, एक जो आज की दुल्हन है, उससे आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है इस बात पर? ठीक है आप? तबीयत अच्छी है आपकी? जी मैं आज क्या हुआ है? शादी। आज आपकी शादी हुई है, यानी निकाह हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि आप माशाल्लाह निकाह के बंधन में बंध गई हैं, आपकी शादी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। चूँकि आपने कुछ अर्सा पहले इस्लाम कबूल किया है। कब इस्लाम कबूल किया था आपने? मैंने 23 अगस्त को। 30 अगस्त को इस्लाम कबूल किया था। माशाल्लाह, अल्लाह ताला जो है वो आपका इस्लाम लाना कबूल फरमाए। और 30 अगस्त के बाद आज आपकी जो है वो अल्लाह ताला की तौफीक से शादी हो गई। तो इतनी सादगी के साथ शादी, कुछ अजीब नहीं लगा? नहीं। बिल्कुल भी नहीं। अम्मी अब्बू भी नहीं थे आपकी शादी पे, तो बहन भाई भी नहीं थे। हम तो जानते हैं, हम जब ईसाई होते थे तो आपका, मेरा, हम दोनों का बैकग्राउंड क्रिश्चियनिटी के साथ ही है। तो वो तो तेल मेहंदियाँ भी होती थी, माइयों भी होती थी, फंक्शन होते थे लंबे चौड़े, और पता नहीं क्या क्या होता था। और फिर कई कई दिन तक जो है वो शादी का फंक्शन चलता था। लेकिन ये 10 मिनट में जो है वो निकाह हुआ, सब ने मुबारकबाद दी, मिठाई खाई और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो यानी आपको लगा ना कि ये बहुत ज़्यादा ही कोई सिंपलिसिटी के साथ फंक्शन हो गया? मेरे लिए खुशी की बात है कि मेरा निकाह सुन्नत के मुताबिक हुआ है। मैं इस पे बहुत खुश हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। असल में शादियां तो हमारे यहाँ ऐसे ही हुआ करती थी। आपको एक, मैं अगर बताऊं कि इस्लाम में कितनी सिंपलिसिटी के साथ शादियां होती थी, तो आप हैरान हो जाएंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खैबर से वापस आ रहे थे। वापसी में अब आप ने एक जगह पे पड़ाव डाला। नबी अलैहिस्सलाम ने जब एक जगह पे पड़ाव डाला तो आपने फरमाया कि जो जिसके पास है वो ले आओ,
اور جب دسترخوان پہ لگ گیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کھاؤ، یہ میرا ولیمہ ہے۔ اس دوران نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نکاح فرمایا تھا۔ اب آپ تصور کیجئے کہ جنگ سے واپس آ رہے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ شہید بھی ہوئے، اس میں زخمی بھی تھے، کتنا نقصان بھی ہوا، لیکن بتایا کہ یہ کوئی اتنی ایسی کوئی یعنی عمل نہیں ہے کہ جس کے لیے آپ کو پلاننگ کرنی پڑتی ہیں، یا آپ کو چھٹیاں لینی پڑتی ہیں، یا آپ کو سرمایہ خرچ کرنا پڑتا ہے، یا آپ کو جو ہے وہ لمبے چوڑے فنکشن کرنے۔ بتایا کہ بھی یہ سفر میں بھی ہو سکتا ہے۔ تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نکاح فرمایا۔ اسی طرح عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور ان کے کپڑوں پہ ایک خوشبو تھی جو رنگ دار خوشبو تھی۔ تو آپ علیہ السلام نے وہ رنگ دار خوشبو کو دیکھا تو فرمایا کہ عبد الرحمن آپ نے نکاح فرما لیا؟ تو کہا کہ جی اللہ کے رسول۔ تو آپ علیہ السلام نے ان کو دعا دی۔ یعنی بتانا مقصود یہ تھا کہ یہ بالکل ایک ایسی خوبصورت اور سادہ سنت ہے، اہمیت کے اعتبار سے اس کی بہت فضیلت ہے کہ کبھی بھی کہیں بھی کی جا سکتی ہیں الحمدللہ۔ اس حوالے سے آپ ہم سب میں سے نمبر لے گی کہ آپ نے نہایت سادگی کے ساتھ جو ہے وہ ماشاءاللہ آپ کا نکاح ہوا، بلکہ اس نکاح میں آپ کے اساتذہ بھی تھے، وہ علماء کرام موجود تھے کہ جن کی موجودگی لوگ جو ہے وہ اپنے لیے باعث فضیلت سمجھتے ہیں، تو وہ آپ کے نکاح میں موجود تھے الحمدللہ۔ کنیز فاطمہ آپ کے نکاح میں علماء کرام تھے، آپ کے اساتذہ بھی تھے، سارے لوگ تھے، لیکن والدین نہیں تھے۔ جی تو ان کی کمی محسوس کی آپ نے؟ جی ان کی کمی محسوس ہوئی ہے۔ بہن بھائی تو بہن بھائی ہوتے ہیں، اور لیکن اللہ کو ایسے ہی راضی تھا، میں اللہ کی رضا میں خوش ہوں۔ کیا ہوا اگر میرے ماں باپ یا بہن بھائی اس میں شامل نہیں تھے، میرے مسلمان بہن بھائی اور اللہ کے فرشتے تو شامل تھے نا۔ ماشاء اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا یہ جو ہے وہ جذبہ ایمانی ہم تمام لوگوں کو عطا فرمائے، اور ہم لوگوں کو واقعی اپنی شادیوں میں، اپنے بیاہوں میں، اپنے نکاحوں میں ایسی ہی سادگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ یہ جو خواہ خواہ کا بوجھ ہم اپنے سروں پہ اٹھاتے ہیں، اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نجات عطا فرما سکے۔ ہم تمام مسلمانوں کی طرف سے آپ کو مبارکباد ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو آپ کا نکاح مبارک فرمائے، اور آپ کی جو نئی زندگی کا آغاز ہے بہت خوبصورت ہو، خوشیوں والا ہو، اللہ برکتیں عطا فرمائے۔ ناظرین، دراصل واقعہ یہ ہے کہ ہر شے کی ایک قیمت ہوتی ہے، اور اسلام کی، ایمان کی بھی ایک قیمت ہوتی ہے، اور اس طرح کے جو خوشی کے لمحات ہوتے ہیں، خوشی کے مواقع میسر آتے ہیں، اور اس پہ جب اپنے بہن بھائی، عزیز و اقربا نہیں ہوتے، تو یہ اسلام کی اور ایمان کی ایک قیمت ہے جو چکانی پڑتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نعمت اسلام عطا کی ہے، اللہ اس کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شادی شدہ زندگی خراب نہ ہونے دیں، اپنائیے افریقہ کی جڑی بوٹیوں سے بنی یہ بہت ہی کامیاب آیورویدک دوا، کیونکہ پروسوں میں مردانہ کمزوری کبھی بھی آ سکتی ہے، اور ہماری ہنسی خوشی زندگی بھی غموں میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور اکثر یہی وجہ دوریوں کا باعث بنتی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ بھی اس طرح کی پریشانیوں سے جوجھ رہے ہیں تو ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ صرف 1 ہی مہینہ اس دوا کو کھانی ہوتی ہے، اس کے بعد بیماری جڑ سے ختم ہو جاتی ہے۔